आज सोपोर के ढांगरपुरा इलाके में उस वक्त आग नमूदार हुई जब वहां पर एक इमारत में शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लगी। मुकामी लोगों के मुताबिक आग दोपहर के 1 बजे एक कमरे से जाहिर हुई, जिसके बाद आग ने पूरी बिल्डिंग को अपनी लपेट में ले लिया। मुकामी लोगों ने कहा है कि इस बिल्डिंग में गांव खाने के अलावा 3 खानदान किराए पर रह रहे थे, जिनका पूरा साजो सामान जलकर खाकस्तर हो गया। उनका कहना था कि फायर ब्रिगेड की गाड़ी वक्त पर नहीं पहुंच पाई, जिससे आग की शिद्दत मजीद बढ़ गई। फिलहाल पुलिस ने इस जिमन में एक केस दर्ज करके मजीद तहकीकात शुरू की। अचानक गो नार जहर तकरीबन 1:30 बजे डोड़ बजे गो जहर गोस बह सोपोर मे पम तोर वो डेर वो दे नार मे दत नार दे कमर मे नार बहुत दि कमर दरवाजस लत लगो ये चलान नबर अच्छा कमर मैं डेर सर पे कमर मजे गो नार चालू तमि कस्म नार लाना मे बा गैस पकान ब्रोह ब्रोह नार गैस मे मा गैस मटे मे लीक تمے سن مو مے کور بچا پن پان بچو مے دجن موغل کتنا نقصان جناب 15 لاکھ بلڈنگ دا کم از کم 15 لاکھ بلڈنگ تو بے زیادہ گھر سامان سوری ختم آندیا دی ڈیری فارم یاتما تمیک سامان تے ختم اپیل سی جناب کے وقت سے 15 لاکھ نقصان گو کیا حق کوتا ہکن دیت مہربانی اک دئی دیم بیچارے کرائے دار تے انت موغلے ایمن تے رود نو سور تے بے اس مالک چھ بیا جناب مکان سن یاد بلڈنگ سوری کیسا گھر سامان اتم فوٹوگرافی کر ادر وچو تھی گھر سامان ات مز تم مکلو سوری نی جناب فائر صاحب صاحب وقت پہ تھی یہ میرے ہمسائے یہ سی Thank you.
Ai de tot de figuri, de aruval, n-ai spai, ați chiar, de legătură, n-ara, n-ara, bundra, s-a întâmplat, sunt sala. Ei, în cameră, mă zbor, n-ar să ie. De tot de figuri, e o ziua chiar.